बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह मुझे और आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे। आइएगा, आज मेरा उन्वान है बेनवाजी पर दुनिया में और कब्र में और मौत के वक्त और क़यामत के दिन 12 अज़ाब होंगे। 12 अज़ाब किस तरीके से होंगे? 3 अज़ाब दुनिया में होंगे उसकी ज़िंदगी में, 3 अज़ाब मौत के वक्त होंगे, 3 अज़ाब कब्र में रखने के बाद होंगे और 3 अज़ाब क़यामत के दिन होंगे। प्यारी इस्लामी बहनों, मेरी आपसे इल्तिजा है और बहुत दर्दमंदा अपील है कि आप अगर वीडियो देख रही हैं तो प्लीज़ आप पूरा ज़रूर देखें। मुझे यकीन है, मुझे ज़रूर भरोसा है, अगर आपने ये वीडियो पूरी देखी और ये 12 अज़ाब के बारे में आपने सुन लिया तो इंशाअल्लाह अल्लाह की इज़्ज़त की कसम कि आप नमाजी बन जाएंगी, नमाजों को कज़ा नहीं करेंगी और आप गुनाहों से तौबा करके अपनी रब की तरफ पलट आएंगी। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, जब अजान होती है तो अल्लाह का मुनादी कहता है, हय्या अलस्सलाह, आओ नमाज की तरफ, और हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। कहाँ है कामयाबी? नमाज में कामयाबी है। तो मेरी बहनों, 12 अज़ाब होंगे बेनमाजी पर, जिसमें क्या पहले 3 अज़ाब उसके दुनिया में होंगे, उसकी रोजी रोटी कहाँ कहाँ होंगे मैं आपको बयान करूंगी। 3 अज़ाब उसके मौत के वक्त होंगे, 3 अज़ाब जब कब्र में रखकर मुर्दे को रखेंगे तब होंगे और 3 अज़ाब क़यामत के दिन होंगे। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, मेरी हाथ जोड़ के मेरे भाई अगर वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो मेरी आपसे बहुत दर्दमंदाना अपील है, इस वीडियो को मुकम्मल पूरा ज़रूर देखें ताकि इंशाअल्लाह मैं आपसे यकीनन के साथ कह सकती हूँ कि अगर आपने ये पूरे बयान सुना इंशाअल्लाह आप कभी नमाज नहीं छोड़ेंगी, आप नमाजें क़ज़ा नहीं करेंगी। और यकीन के साथ कहती हूँ कि जो नमाजें आपने छोड़ी हैं इंशाअल्लाह वो पूरे करेंगी, वो ज़रूर क़ज़ा आप पूरी करेंगी इंशाअल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेनमाजी पर 12 अज़ाब होंगे, जिसमें के पहले जिंदगी में उसके 3 अज़ाब मैं उनमें से बयान कर रही हूँ। पहला अज़ाब उस पे ये होगा कि उसकी रोजी से बरकत उठा ली जाएगी। जो उसके घर में बरकतें आती हैं बेनमाजी की वजह से, जो उसने नमाजें नहीं पढ़ी हैं, उसकी जिंदगी से ये बरकत उठा ली जाएगी, उसकी रोजी में से, उसके घर में से खैर व बरकत उठा ली जाएगी। फरिश्ते उस घर में दाखिल नहीं होते हैं जिस घर से जिस फर्द नमाज नहीं पढ़ते हैं, और नहुसत उसके घर में आ जाती है। वो पैसे को मोहताज हो जाता है, उसके पैसा होने के बावजूद दौलतमंद था वो, लेकिन उसने नमाजें नहीं पढ़ी, उसने नमाजों की पाबंदी नहीं करी, नमाजों को ऐसे ही छोड़ दिया अपनी दुनिया की मगन में, दुनिया में फंस करके। तो उसकी जिंदगी में इतनी परेशानियां, इतनी टेंशन है और दुख भरी जिंदगी हो जाती है कि वो पैसे से मोहताज हो जाता है, वो कोड़ी से मोहताज हो जाता है। वो नमाज की नहुसत है, बेनमाजी की नहुसत ये है जो नमाज नहीं पढ़ते कि उनकी जिंदगी बर्बाद हो जाती है। और बर्बाद कैसे होती है कि उनकी न रोजी में बरकत होती है, न उनके घर में खैर वर्त के फरिश्ते मौजूद होते हैं, नहीं दाखिल होते हैं। प्यारी इस्लामी बहनों, जब फजर की नमाज कोई शख्स पढ़ता है तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि फरिश्तों जाओ और रोजी बांट कराओ। तो रोजी सबको मिलती है, यानी कि काफिरों को भी मिलती है, लेकिन उस रोजी में बरकत का मकसद ये होता है कि रोजी आए और जितनी आए उसी में बरकत हो जाए। अब कमा रहे हो तुम 10,000 2,000 रोज के और फिर भी लाओ तंग दस्ती, परेशानी, टेंशन, आका करीम फरमाते हैं कि उसकी रोजी से बरकत उठा ली जाती है जो बेनमाजी होता। दूसरा अजाब उस पे ये होता है कि उसके चेहरा सिया हो जाता है, उसका चेहरे पे बदरौनकी आ जाती है, उसके चेहरे पे एक नूर होता है, चाहे इंसान काला ही क्यों ना हो, कोई बंदा काला ही क्यों ना हो, सिया क्यों ना हो, लेकिन उसके चेहरे पे रौनक नहीं रहती है, उसके चेहरे पे कशिश ईमान की खत्म हो जाती है, ईमान का नूर खत्म हो जाता है। कितनी क्रीम लगा ले, कितनी टूप लगा ले, उसके चेहरे पे रौनक नहीं रहती है, एक बुझा बुझा चेहरा रहता है बेनमाजी का। तीसरा अजाब उस पे ये होता है कि मेरी बहनों उसकी उम्र में बरकत छीन ली जाती है,
اس کی عمر کم ہو جاتی ہے۔ جو شخص، ہر مرد عورت یہ چاہتے ہیں کہ ہماری عمر طویل ہو، ہماری عمر لمبی ہو اور ہم بہت دنوں تک جیویں، ہم جی بھر کے اتنی عمر جیویں کہ ہمارا جی اور چاہے کہ ہماری عمر لمبی ہو۔ لیکن بے نمازی کی عمر میں برکت ختم ہو جاتی ہے اور اس کی عمر کو کم کر دیا جاتا ہے۔ آج کون سی دوا کے ہزاروں مسئلے موجود ہوتے ہوئے بھی، ہزاروں ایسو آرام ہوتے ہوئے بھی، پھر بھی اس کی عمر کم ہوگی، کتنے علاج کرا لے، کچھ بھی کر لے، لیکن عمر میں برکت نہیں ہوگی۔ بے نمازی کی عمر میں برکت نہیں ہوتی۔ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا عمر بڑھنے کی بھی کوئی ایسی تسبیح ہے، ایسا کوئی آیت ہے قرآنی جو میری عمر لمبی ہو جا؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم نمازوں کی پابندی کرو، نمازوں کو وقت پیدا کرو، تمہاری عمر لمبی ہوگی، تمہاری عمر بڑھا دی جائے گی۔ یہ 3 عذاب اس پہ دنیا میں ہوں گے۔ پیاری اسلامی بہنوں، آئیے گا جو میں نے بتایا آپ کو پہلے، وہ تینوں باتیں پوری ہو گئیں۔ تینوں باتیں اب دوسری سنیے دل کے کانوں سے کہ موت کے وقت 3 عذاب کون سے ہوتے ہیں۔ پہلا اس پہ عذاب یہ ہوتا ہے کہ اس کی زندگی، اس کی جو موت آ گئی تو اسے ذلت کی موت آ گئی، اس کی ایسی موت ہوگی کہ لوگ ایک دوسرے سے کہیں گے کہ اسے دیکھو کتنا پریشان حال ہے، اس کے لیے دعا کرو۔ کہ ایسا کوئی چاہتا ہے کہ اس کی مرتے وقت اس کی بدنامی ہو؟ لوگ اس کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ اسے بلا لے، اس پہ عذاب ہو رہا ہے۔ کوئی مناسب سمجھے گی؟ کوئی میرا بھائی میری بہن مناسب سمجھے گا؟ نہیں نا، نہیں سمجھے گا کہ میری بدنامی ہو۔ آخری وقت میں یہ کلنک اس کے چہرے پہ لگے گا کہ یہ اللہ کا نافرمان بندہ تھا، اس پہ یہ عذاب ہو رہا ہے۔ اور عذاب کا نتائج کیا ہوتے ہیں کہ اس کے لیے لوگ ڈھانٹے باندھ لیتے ہیں، جب موت آتی ہے اس سے گزرنا پسند نہیں کرتے کہ ہاں اس پہ عذاب ہو رہا ہے۔ یہ نحوست کائی کی ہے، بے نمازی کے اوپر عذاب ایسا ہوگا کہ لوگ اس کے لیے دعائیں کریں گے، لوگ دگڑوں میں راستوں میں بیٹھ بیٹھ کے یہ ذکر کریں گے کہ فلاں انسان کی موت، فلاں انسان کا شخص کا سانس یہاں گردن میں ہی اٹکا پڑا، نہ باہر جا رہا ہے نہ اوپر آ رہا ہے۔ یہ عذاب اس کا موت کے وقت ہوگا، ذلت کی موت وہ مرے گا۔ دوسرا عذاب میری پیاری اسلامی بہنوں، دوسرا عذاب اس پہ یہ ہوگا کہ اسے اتنی بھوک ہوگی کہ تمام کھانے دسترخوان اس کے آگے رکھ دیے جائیں گے، کھانوں پہ کھانے اسے کھلائے جائیں گے، اسے لوگ لقمے بھی دیں گے اور پھر بھی کتنا بھی کھا لے وہ، لیکن اسے پھر بھی بھوک ہی ہوگی، وہ بھوکا ہی رہے گا۔ اسے کتنا ہی کھلایا جائے، کیسے ہی کھانے، ایک مچھلی جتنی بڑی سمندر کی مچھلی ہوتی ہے اس کی کتنی بڑی خوراک ہوتی ہے، اگر اتنا کھانا بھی اسے کھلایا جائے تب بھی اس کی بھوک نہیں مٹے گی، اس سے بھوک ہی رہے گی۔ یہ اس کا عذاب ہے بے نمازی کا۔ جو بے نمازی ہے اسے تیسرا عذاب موت کے وقت کون سا ہوگا میری بہنوں؟ وہ پیاسا ہوگا، اسے 7 دریا 7 سمندر بھی نچوڑ کر پلایا جائے تب بھی اس کی پیاس نہ بجھے گی، اور لوگ بوند بوند کر کے اسے پلا رہے ہوں گے، اور اسے اتنی تڑپ ہوگی، اتنی زبان نکلے گی اس کی کہ سارے دریا مجھے دے دو۔ بے نمازی کا عذاب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے نمازی کی جب موت آ گئی تو یہ 3 عذاب اس پہ ہوں گے مسلط۔ جو بے نمازی ہوگا، جو نمازوں کی پابندی نہ کرے گا، مجھے یقین ہے میری پیاری اسلامی بہنوں کہ اتنا وقت نہیں تمہارے پاس، 10 منٹ اپنی زندگی میں سے نکال کر کے یہ موت کے وقت کی سختی، یہ پیاس کی سختی، آج روزہ رکھتے ہیں ہم لوگ رمضان کے مہینے میں، جب پیاس لگتی تو کتنی بے قراری ہوتی ہے کہ ایک گھونٹ ہی پانی مل جائے، ہم روزہ پانی سے کھولتے ہیں، تو اس موت کی سختی اوپر سے پیاس، اس قدر پیاس ہوگی کہ تمام پانی پلائے جائیں تب بھی اس کی پیاس نہ بجھے گی۔ تو میری بہنوں، اللہ کی محبت میں 10 منٹ نکال کر کے اور نماز کی پابندی بن جاؤ۔ پیاری اسلامی بہنوں، آئیے گا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، موت کے وقت بے نمازی کی قبر میں جب میت رکھی جائے گی تو 3 عذاب اس پہ کون کون سے ہوں گے؟ میری بہنوں، بہت درد مند یہ واقعہ ہے، اگر آپ سماعت کر رہی ہیں تو مجھے امید ہے کہ آپ نمازی بن جاؤ گی۔ پیاری اسلامی بہنوں، جب بے نمازی کو دفن کیا جاتا ہے، اسے دفن کر کے لوگ واپس لوٹتے ہیں تو قبر میں جو قبر ہوتی ہے مٹی، جو قبر کی مٹی چاروں طرف مٹی ہوتی ہے، دائیں بھی مٹی، بائیں بھی مٹی، اوپر بھی مٹی، نیچے بھی مٹی، ہر طرف مٹی ہوتی ہے۔ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحابہ سے، اے میرے صحابہ، اس میں اس قدر
कब्र ऐसे उसे दबोचेगी कि मेरे दोनों हाथ देखो, और ये हाथ एक दूसरे में इस तरीके से मिल जाएंगे। इन हाथों को इस तरीके से, एक पसली इधर की पसली इधर मिल जाएगी, इधर की पसली इधर मिल जाएगी, और इस तरीके से फंस जाएंगी दोनों पसलियां आपस में। इतनी तंग उस बेनवाजी पे वो कब्र होगी, और कब्र पुकार पुकार के कहती है कि मैं अंधेरे का घर हूँ, मैं बिच्छू का घर हूँ, मैं मिट्टी हूँ, मुझ में सांप बिच्छू अंधेरा रहता, मेरे लिए तैयारी न की तूने, तूने मेरे लिए मुझे इंतजाम न किया, अपनी कब्र को रोशनी बनाकर लेकर आती, रोशनी लेकर आती अपनी कब्र में। प्यारी इस्लामी बहनों, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सहाबा रोने लगे, तो फरमाया आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मेरे सहाबा जो नमाज पढ़ते हैं उनके लिए भी तो एक मैं खुशखबरी बता दूं कि दुल्हन बन के नमाज उसकी बैठी होगी। जब नमाजी दफन होगा तो वो कहेगा ये कौन है, तो कहेगा मैं तेरी दुल्हन। कहा मेरी दुल्हन, कि मैं तेरी नमाज हूँ जो तो मुझे वक्त पर पाबंदी से पढ़ती थी, मैं इसलिए अल्लाह ने मुझे दुल्हन बना के भेजा है। तो नमाजियों की बरकत इस कदर होगी कि दुल्हन बन के पहले ही मौजूद कब्र में बैठी होगी वो। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, इधर की पसली इधर, अगर जरा सी हमारी ठोकर लग जा, एक नखून उतर जा, एक फांस लग जा, तो हमें कितनी तड़प कितनी बेचैनी होती है। कभी गौर किया है कि कब्र में क्या होने वाला है? मेरी बहनों, दूसरा अजाब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बेनमाजी पर जो दूसरा अजाब होगा कब्र में, वो ये होगा कि कब्र में उसे एक गंजा सांप मुसल्लत किया जाएगा बेनमाजी पर, जिसके सर पे और जिस्म पे बाल नहीं होंगे, और जिसके दांत लोहे के होंगे, और जबान में जहर की होगी, और जब वो एक बार डसेगा तो उसे 70 गज जमीन में धंसा देगा, और उसके जिस्म में उसका जहर ऐसे दौड़ेगा जैसे कोई बिजली तड़क रही है, जैसे रुएं में कोई, अगर हमारे जिस्म पे थोड़ी सी चींटी या कोई कीड़ा वगैरह बैठ जाता तो हम कांप जाती हैं, हम रोने लगते हैं कि क्या चीज है, कोई कीड़ा काट लेता है, कोई चींटी रेंगती है तो हमें महसूस हो जाता है, और वो जहर सांप का हमारे जिस्म में दौड़ेगा, हमारी नसों में दौड़ेगा, और ऐसा दौड़ेगा कि हम बेहोश तो दूर की बातें जमीन में धंस जाएंगे। और आका करीम फरमाते हैं कि वो नमाज असर की जब होगी फजर की तो उस वक्त हट जाएगा, फिर असर की फजर का वक्त खत्म हो जाएगा तो फजर से लेकर के जोहर तक वो सांप डसता रहेगा, फिर जोहर का वक्त खत्म हो जाएगा तो जोहर से लेकर के असर तक वो सांप हमें डसता रहेगा बेनमाजी को, और जब असर के वक्त खत्म नमाज होगा उस वक्त वो हट जाएगा, फिर मगरिब तक रहेगा, मगरिब की जब अजान होगी तो उस वक्त भी वो सांप हट जाएगा कि नमाज का वक्त हो गया कि नमाज पढ़ ले, और फिर इशा तक डसता रहेगा। लेकिन जो नमाज नहीं पढ़ती हैं, जो नमाजों को छोड़ती हैं, उन्हें आदत ही नहीं होगी, वो कैसे नमाज पढ़ेंगी? अल्लाह अकबर। मेरी बहनों, इतना सारी कितनी सनफ नासिक हो तुम, बहुत नाजुक हो, इतनी नाजुक हो कि ये बर्दाश्त कर सकती हो? नहीं मेरी बहन। इसलिए मेरी बहनों, थोड़ा सा वक्त निकाल के 10 मिनट 15 मिनट निकाल के सारा दिन सारे अल्लाह को दे दो, सब कुछ अल्लाह को दे दो, लेकिन इस बात को याद रखो कि हम अल्लाह के हैं। अल्लाह से सुलह कर लो, अल्लाह की तरफ दौड़ आओ, अल्लाह की तरफ झुक जाओ। तीसरा अजाब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तीसरा अजाब ये होगा उसकी कब्र में कि उसकी कब्र में आग को भर दिया जाएगा। उसकी कब्र का जो बिछौना होगा वो आग का होगा, चारों तरफ से आग के शोले आ रहे होंगे, और उसकी कब्र को एक आग का गढ़ा बना दिया जाएगा, एक तंदूर की तरह वो होगा। मेरी बहनों, कभी गौर करो, कभी रोटी सेकती हो, रोटी पकाती हो तो भाप रोटी में से निकल जाती है तो किल्ली निकल जाती है। ये मेरा देखा हुआ मामला है। जब रोटी पकाते हैं तो हाथ रोटी से अगर जल जा, चिमटे से हाथ जल जा, ये तवे पे पोर हुए जल जा, तो किस कदर बेचैनी होती है। तो कब्र की वो बात याद रखो कि जब बेनमाजी होगा तो उसके अंदर कब्र को तंदूर बना दिया जाएगा। मेरी बहनों, तो अब पाबंदी कर लो, इससे बड़ी कोई बात है। और आपका करीम ने जो फरमा दिया वो हक है और सच है, और अल्लाह ने कभी कभी ऐसा दुनिया में भी करके दिखा दिया है। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, अगर आप इसे देख रही हैं तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह आप अब कभी भी आप नमाजों को कज़ा नहीं करेंगी। 10 मिनट अपनी जिंदगी में से निकाल के मेरे रब को, हम सब के रब तबारक व तआला को जरूर देंगी। अब आइएगा, जो आखिरी वक्त में, जो क़यामत में जो अजाब होगा, जब नफ्सी नफ्सी का आलम होगा,
کوئی کسر کا مددگار نہ ہوگا۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میرے آقا کی کوئی بات جھوٹ تم تصور بھی نہ کہنا، ہر بات سچ ہوگی اور حق ہوگی، اللہ کی بتائی ہوگی۔ میرے آقا کریم فرماتے ہیں قیامت کے دن بے نمازی کا عذاب یہ ہوگا کہ رب تبارک و تعالیٰ اس سے ناراض ہوگا، اور جس سے رب ناراض ہو جا کیا اس کی دنیا بن سکتی ہے؟ کیا وہ کسی کہاں جائے گا؟ وہ جس کا رب جس سے روٹھ جا، جس کا رب جس سے ناراض ہو جا تو اس کی دنیا تو اجڑ جاتی ہے، لیکن آخرت قیامت کے دن اسے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوگا، اور دوسرا اس پہ جب عذاب ہوگا تو اس سے بڑا کوئی عذاب نہیں ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ جس سے ناراض ہو کہ اسے دنیا میں کچھ آخرت میں کچھ مل سکتا ہے؟ نہیں نا۔ اور دوسرا عذاب یہ ہوگا میری بہنوں کہ اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ سختی کے ساتھ حساب لیا جائے گا۔ اس کا جو عذاب کا حساب ہوگا، آخرت کا جو حساب ہوگا، نفسی نفسی کے عالم حساب و کتاب ہوگا تو بہت سختی کے ساتھ دیا جائے گا۔ جیسے کسی کو کوئی پولیس کسی مجرم کو پکڑ کے لے جاتی ہے تو اسے گھسیٹ کر کڑھیر کر لے جاتی ہے، اس طریقے سے ہی جب اسے گھسیٹا جائے گا، اسے بلایا جائے گا تو سختی کے ساتھ اس سے فرشتے پیش آئیں گے، اس سے سختی کی جائے گی، بہت سخت کی جائے گی۔ میری بہنوں، جب رب کی سختی ہوگی پھر تیسرا عذاب جب اس پر ہوگا تو رب تبارک و تعالیٰ اسے وصل جہنم کر دے گا، اسے جہنم میں ڈال دے گا۔ ہمارا رب کا حکم ہوگا کہ اسے جہنم میں ڈال دو بے نمازی کو، پھر اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا۔ کبھی غور کی ہے کہ 12 عذاب دنیا میں اور آخرت میں اور مرتے وقت اور قیامت میں ہم پہ ہونے ہیں؟ تو میری بہنوں، اگر اتنی بڑی باتوں سے نہ ڈرو گی، نمازوں کو نہ پڑھو گی، تو پھر کون سی باتوں سے ڈرو گی؟ ایسی کون سی بات ہے جسے سن کر تم نہ دہلو، جسے سن کر تم عمل نہ کرو؟ میری پیاری اسلامی بہنوں، اگر نمازی نہ ہو انشاءاللہ نیت کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے میرے دل میں میرا بندہ مجھے یاد کرے اور مجھ سے یقین کرے اور مجھے اپنے لیے یہ چاہے کہ میرا رب مجھے معاف کر دے اور توبہ کر لے تو میں اسے معاف کر دیتا ہوں، میں اسے اپنی گرست میں لے لیتا ہوں۔ اس سے بڑھ کر کون ہو سکتا معاف کرنے والا؟ میری بہنوں، میرا رب بڑا پیار کرنے والا ہے۔ اگر آپ نے کوئی نماز قضا کی ہے اور نماز بے حیائی اور بری باتوں کو روکتی ہے، نماز بری باتوں سے روکتی ہے، جو آپ تم فلم میں دیکھ رہے ہیں، جو آج تم کسی کی چغلی کر رہی، کسی غیبت کر رہی ہو، کچھ بھی کر رہی ہو، یہ گناہوں سے بچانا میرا رب تبارک و تعالیٰ ہے۔ اللہ سے توبہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں آؤ تو میرا رب ضرور تمہیں اپنا گا، ضرور اپنا بنا گا۔ میرا رب 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، اس سے بڑھ کر کون ہو سکتا ہے؟ ایک ماں کی بارگاہ میں کتنی غلطیاں کر لیں، کتنی اس سے جھگڑا کر لیں، کتنے ہی اس سے برا بھی کہہ لیں، اسے بچے مار بھی دے باز پھر بھی ماں اگر بچے کی کوئی تکلیف ہو جائے تو تڑپ جاتی ہے، تو وہ 70 ماؤں سے پیار کرنے والا کہ وہ نہیں تڑپے گا؟ وہ ہم اس کی بارگاہ میں جائیں گے تو وہ ہمیں نہیں بلا گا؟ میری بہنوں، یاد رکھو دنیا ایک دن فنا ہو جائے گی اور نفسی نفسی کا عالم ہوگا تو کیسے منہ دکھائیں گی، اور سب کے اعمال نام اعمال کھل جائیں گی۔ یہ بہت بڑی بات ہے میری بہنوں۔ مجھے امید ہے اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق دے، اور آپ نے اگر یہ ویڈیو سنا ہے تو یقیناً انشاءاللہ آپ نمازی بن جائیں گی، اور مجھے بھی اللہ توفیق دے اور آپ کو بھی۔ اور مجھے ناچیز کو میری بہنوں اپنی دعا میں یاد رکھنا، مجھے آپ کی دعا کی بہت ضرورت ہے۔ اللہ میری اور آپ کی حفاظت کرے ہر بلا ہر مصیبت سے، اور ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔